अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल मोहब्बत दीन इस्लाम ऑफिशियल। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुरान पाक की एक नहायत बाबरकत सूरत सूरह वाक़िया पर, जिसे पढ़ने से ना सिर्फ ईमान मजबूत होता है बल्कि ये रिज़्क़ में बरकत और फिक्र मोहताजी से निजात का भी जरिया है। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए ताकि आपको इस सूरत के वो राज और वज़ाइफ पता चलें जो आपकी जिंदगी बदल सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदुल अंबिया वल मुरसलीन। मोहतरम नाज़रीन कराम, सूरह वाक़िया कुरान मजीद के 27वें पारे में है। अल्लाह ताला ने इसका आगाज इन अल्फाज से फरमाया है, इज़ा वक़अतिल वाक़िअतु लैसा लिवक़अतिहा काज़िबत। जब वो क़यामत बर्पा होगी तो इसके वक़ू को कोई झुटला ना सकेगा। इस सूरत में क़यामत के दिन इंसानों के 3 गिरोह बयान किए गए हैं। पहला, अस्साबिकून, सबकत करने वाले यानी नेक लोग, और दूसरा अस्हाबुल मैमना, दाएं हाथ वाले जन्नती लोग, और तीसरा अस्हाबुल मशअमत, बाएं हाथ वाले जहन्नमी लोग। साबिकून, सबकत करने वाले नेक लोग, ये वो बुलंद मर्तबा लोग हैं जो ईमान और नेक अमाल में दूसरों पर सबकत करते हैं। अनबिया, सादिकीन, शहदा और औलियुल्लाह इस गिरोह में शामिल हैं। औसाफ, इबादत और फराइज में सबसे आगे रहते हैं। निफिल इबादत, जिक्र इलाही और तिलावत कुरान के आशिक होते हैं। सदका खैरात, दीन के खिदमत में मशगूल रहते हैं। दुनिया के लालच से बेनियाज और आखिरत के तलबगार होते हैं। इनामात, जन्नत के आला तरीन दर्जे, अल्लाह के खास कुर्ब और दीदार का शरफ, ऐसी नेमतें जो किसी ने ना देखी होंगी ना सोची होंगी। हमें चाहिए कि हम ये अमल अपनी जिंदगी में शामिल करें। रोजाना कम अज कम 100 मरतबा सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम पढ़ें। हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ने की आदत डालें। जुम्मे के दिन सूरह कहफ और रोजाना सूरह वाक़िया की तिलावत करें। मेरी प्यारी बहनों, आज हम सूरह वाक़िया की अजीम फज़लियत और एक तारीखी वाक़िया आपके साथ शेयर करते हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जो कुरान के सबसे बड़े कारी और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन सहाबियों में से थे, उन्होंने अपनी जिंदगी के आखिरी वक्त में अपने घर वालों को एक खास वसीयत की। उन्होंने फरमाया, ए मेरे अहले खाना, सूरह वाक़िया की तिलावत को अपना मामूल बना लेना, क्योंकि जिसने सूरह वाक़िया को पढ़ने को अपना मामूल बनाया वो कभी फिक्र फाका का शिकार नहीं होगा। लेकिन अफसोस, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के विसाल के बाद इनके घर वालों ने इस वसीयत पर मुस्तकिल अमल नहीं किया और इनके घर में तंगदस्ती आ गई। जब ये खबर हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तक पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो सूरह वाक़िया को पाबंदी से पढ़ते रहते तो इन पर कभी फिक्र फाका ना आता। और दूसरा है अस्हाबुल मैमना, दाएं हाथ वाले जन्नती लोग। ये आम अहल ईमान हैं जो ईमान और नेक अमाल के साथ दुनिया से रुखसत होंगे। क़यामत के दिन इनके अमाल नामे दाएं हाथ में दिए जाएंगे जो कामयाबी के अलामत होंगे। औसाफ, ईमान और नेक अमाल पर कायम रहेंगे, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज की पाबंदी करते रहेंगे, अच्छे अखलाक और वालिदैन की खिदमत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएंगे, गुनाहों से बचने की कोशिश करते रहेंगे। इनामात, बहते चश्मे, सायादार दरख्त और लजीज फल, पाकीज़ा साथी और दायमी सुकून, जन्नत की अब्दी नेमतें और हमेशा खुशी। रोज़ाना इशा के बाद 1 मरतबा सूरह वाक़िया ज़रूर पढ़ें। हर नमाज के बाद 7 मरतबा ये दुआ पढ़ें, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रिज़्क़ में बरकत के लिए रोज़ाना 100 मरतबा या रज़्ज़ाक़ु या अल्लाह पढ़ें। सूरह वाक़िया के वज़ाइफ,
رزق کی کشادگی کے لیے سورہ واقعہ کو روزانہ عشاء کی نماز کے بعد 1 مرتبہ پڑھنے سے رزق میں کشادگی ہوتی ہے۔ روایت ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، جو شخص ہر رات سورہ واقعہ پڑھا کرے اس پر فقر و فاقہ نہیں آئے گا۔ قرض کی ادائیگی کے لیے اگر کوئی قرض میں مبتلا ہو تو روزانہ بعد نماز عشاء سورہ واقعہ 1 مرتبہ پڑھ کر اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ قرض کی ادائیگی کے لیے اسباب پیدا ہوں گے۔ سورہ واقعہ کو 40 دن تک روزانہ 3 مرتبہ پڑھیں اور کاروبار یا نوکری میں ترقی کی دعا کریں۔ برکت خانہ داری کے لیے گھر کا ایک فرد سورہ واقعہ کو روزانہ پڑھنے کا معمول بنائے تو پورے گھرانے پر اللہ کی رحمت اور برکت نازل ہوتی ہے۔ بیماری و پریشانی سے نجات کے لیے کسی مرض یا پریشان حال پر سورہ واقعہ پڑھ کر دم کریں، انشاءاللہ سکون اور بہتری نصیب ہوگی۔ یہ وظائف مجرب ہیں لیکن شرط ہے کہ عقیدہ درست ہو، نماز کی پابندی کی جائے، حلال کمائی اختیار کی جائے اور اللہ پر کامل بھروسہ رکھا جائے۔ اور تیسرا ہے اصحاب المشأمت، بائیں ہاتھ والے جہنمی لوگ۔ یہ وہ بدنصیب ہیں جنہوں نے ایمان کو چھوڑ دیا اور گناہوں میں ڈوب گئے۔ قیامت کے دن ان کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور ان کا انجام جہنم ہوگا۔ اوصاف: اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کو ٹھکرایا، فرائض دین، نماز، روزہ، زکوٰۃ کو چھوڑ دیا، ظلم، جھوٹ، فحاشی اور غرور میں زندگی گزار دی، آخرت کو بھول کر صرف دنیاوی زندگی میں مگن رہے۔ عذاب: زقوم کا درخت اور کھولتا پانی کھلایا اور پلایا جائے گا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کے عذاب میں رہیں گے۔ میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتاتی ہوں جو جہنم سے نجات کے لیے ہے۔ روزانہ 100 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھیں۔ فجر اور مغرب کے بعد سورہ فلق اور سورہ ناس 7 مرتبہ پڑھیں۔ رات کو سونے سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت کریں، یہ قبر اور عذاب سے حفاظت دیتی ہے۔ سورہ واقعہ ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ انسان 3 گروہوں میں تقسیم ہوگا۔ اگر ہم ایمان اور نیک اعمال میں سبقت کریں گے تو السابقون میں شامل ہوں گے، اگر ایمان اور نیک عمل کے ساتھ زندگی گزاریں گے تو اصحاب المیمنہ میں شامل ہوں گے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم آج ہی سے ایمان، نیک اعمال اور استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں تاکہ قیامت کے دن سرخرو ہوں۔ اے اللہ، ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرما، ہمارے اعمال نامے دائیں ہاتھ میں عطا فرما، ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین کرام، سورہ واقعہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ قیامت کا دن ضرور آئے گا اور انسان 3 گروہوں میں تقسیم ہوگا۔ اب یہ فیصلہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم کس گروہ میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے اور ہمارے اعمال نامے دائیں ہاتھ میں عطا فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور محبت دین اسلام آفیشیل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید اسلامی ویڈیوز آپ تک پہنچتے رہیں۔ جزاک اللہ۔